पे भी चश्मे करम में मेरे आका करना तुम्हें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खालिक लम यज़ल ज़ात के लिए तमाम हम्दें, तमाम तारीफ़ें, तमाम सनाएं और उसके प्यारे महबूब हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरगाहे बेकस पनाह के अंदर हदियत दुरूद व सलाम अर्ज़ करने के बाद मोतियों के मस्कन मलिका सैयदाए कुरैश ताहिरा सिद्दीक़ा उम्मुल मोमिनीन हबीबे रसूल खुदा मोहसिन इस्लाम हज़रत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की वालिदा माजिदा हसनैन करीमैन नानी जान उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जिनका सखावत में, जानिसारी में, रिफत में, पाक दामनी में, दूर अंदेशी में और सबर इस्तकामत में कोई आपका सानी। आप अरब में मलिकतुल अरब कहलाई। इस धरती में जब अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबुव्वत का ऐलान फरमाया तो सबसे पहले जिसने कलमा पढ़ने की सआदत हासिल की वो ख़वातीन में से उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा। आपकी ज़हरी हयात में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कोई दूसरा निकाह नहीं पढ़ा। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम औलाद पाक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अलावा जितनी भी औलाद पाक वो उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के मुबारक कदम से आपकी औलाद गारे हिरा पहली वही के बाद अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मददगार बनी वो उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है। और अम्मा जान ने पूरे ज़माने को ये बात वाज़े फरमाई कि किसी औरत के शोहर फौत हो जाने के बाद वो औरत जो है वो मनहूस नहीं हो जाती या वो औरत दुनिया से बिल्कुल अलग नहीं हो जाती, बल्कि उनको दूसरी शादी का इख्तियार है, बशर्त ये कि उसका मयार इंतखाब जो है वो सच्चाई हो, दयानतकारी हो। अम्मा जान उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ऐसे सखिया थी कि आपके घर से कोई भी सवाली जो है वो खाली हाथ वापस नहीं करता। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आपकी खिदमत में 25 साल का मुबारक अरसा गुजारा और आपके विसाल के बाद और हज़रत अबू तालिब के विसाल के बाद अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस साल को आमुल हुज़्न का फरमाया, गम वाला साल आपके विसाल। अम्मा खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हवाले से पहली अहदीस मुबारका मैं कोट करने जा रहा हूँ। वो हदीस मुबारका इमाम हाकिम मुस्तदरक अल सहीहैन के अंदर रिवायत की है। हदीस पाक का नंबर है 4844 और इमाम बहकी ने सुननुल कुबरा के अंदर की रिवायत किया है। अनिस ज़ुहरी क़ाल, इमाम इब्न शहाब ज़ुहरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं कानत खदीजतु अव्वल मन आमन बि रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिनन निसा। फरमाया कि हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा औरतों में सबसे पहले अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वाली। गोया कि इस धरती पर जिस अजीम हस्ती ने अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे पहले कलमा पढ़ा वो उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा। और इस धरती पर जो सबसे पहले उम्मती का टाइटल मिला वो उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु। अम्मा खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हवाले से
امام حاکم نے مستدرک علی الصحیحین کے اندر ایک امام شہاب زہری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا ایک قول نقل فرمایا اور وہاں نمبر ہے 4845 عن ابن شہاب، امام ابن شہاب زہری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں قال کانت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا، کہ ام المؤمنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا اول من آمن باللہ، سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی پر ایمان لائی، وصدق برسولہ، اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم تصدیق فرمانے والی ہے، آپ کو حق پر فرمانے والی ہے، قبل ان تفضل الصلاۃ ان تفرض الصلاۃ، ابھی تک نماز بھی فرض نہیں ہوئی کہ اماں جان نے گویا کہ سب سے پہلے ایمان لایا اور رب کی وحدانیت کا اعلان کیا۔ وہ پہلی شہادت ہے سرکار مدینہ کی، ہے اوج پہ اس درجہ اماں خدیجہ۔ ام المؤمنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے حوالے سے یہ جو حدیث مبارکہ کوٹ کرنے جا رہا ہوں، امام احمد بن حنبل نے اپنے مسند کے اندر اور صحیح ابن حبان کے اندر حدیث مبارکہ ہے، وہاں حدیث پاک کا نمبر ہے 7010۔ حدیث مبارکہ ہے عن ابن عباس رضی اللہ تعالی، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی بیان فرماتے ہیں قال خط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الارض اربعۃ خطوط، ایک دن اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم زمین پر 4 خطوط کھینچے، گویا کہ 4 لکیریں کھینچی، اور قال اتدرون ما ھذا، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی عنہم سے پوچھا کہ اے میرے صحابہ مجھے بتاؤ یہ جو میں نے 4 لکیریں کھینچی ہیں زمین پر، ان سے کیا مراد ہے؟ فقالوا، تو تمام صحابہ کرام اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی درگاہ میں عرض کرنے لگے اللہ و رسولہ عالم، فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوب جانتے ہیں کہ ان سے کیا مراد ہے۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر جواب ارشاد فرمایا افضل نساء اہل الجنہ، فرمایا کہ یہ جنتی عورتوں میں سب سے افضل عورتیں ہیں، عورتوں کے لیے یا سب سے جو افضل عورتیں ہیں جنت میں، ان کے لیے میں نے یہ خطوط کھینچے، ان سے مراد وہی ہے۔ فرمایا خدیجہ تو بنت خویلد، فرمایا کہ جنت میں جو سب سے افضل خاتون ہوگی وہ اماں جان حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ہوگی، و فاطمہ تو بنت محمد، فرمایا دوسری خاتون جو جنت میں سب سے افضل ہوگی وہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا ہوگی، اور پھر فرمایا و آسیہ تو بنت، اور دوسری آسیہ ہوگی جو کہ فرعون کی بیوی ہے، وہ ہوگی جنت کی سب سے افضل عورتوں میں سے، وہ مریم ہو، اور چوتھی خاتون جو ہوگی وہ حضرت مریم علیہ السلام۔ یہ 4 خاتون جو ہیں یہ جنت میں سب سے افضل خاتونوں میں سے بھی ہیں، اور گویا کہ اس حدیث مبارکہ میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اماں جان کے حوالے سے جنت کی بھی بشارت اس دنیا میں دے دی، فرمایا کہ یہ تمام خواتین یہ ضرور جنت میں اعلیٰ مقام پر فیض یاب ہوں۔